बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज बड़ी धमाकेदार किस्म की खबरें जो हैं वो सामने आ रही हैं और इन तमाम तर खबरों में हुकूमत और उनके जो चाहने वाले या फिर उनके सपोर्टर्स और जो हैंडलर्स हैं उनके लिए बड़ी तकलीफ दे, परेशान कुन और उनको बड़े झटके से लग रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक अब्बास जिलानी साहब ने 6 जजेस के खत के ऊपर इनने जो इंक्वायरी कमीशन की सरबराही से इनकार कर दिया है और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 7 रुकनी लार्जर बेंच जो है वो तश्कील दे दिया है, जो कि ये 7 रुकनी बेंच है, ये बुध को इस केस की समाअत करेगा और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 जजेस हैं जिन्होंने इस सारी मैस को एक्सपोज किया, वो जीत चुके हैं। जस्टिस काजी फायजी साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, इन्होंने और जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक इंक्वायरी कमीशन बनाया था, अब वो हार गए हैं। वकला की बातें, बार्स की का प्रेशर काम कर गया और अंदरून खाना खबरें क्या हैं, क्यों चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायजी साहब मजबूर हुए हैं इस आज खुद नोटिस के ऊपर कार्रवाई करने के लिए, और अंदर की खबरें क्या हैं, और जस्टिस तसद्दुक अब्बास जिलानी ने क्यों सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और वफाकी हुकूमत को जो है वो कटहरे में खड़ा करने के ऊपर मजबूर किया है। इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। आगाज़ करते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो 6 दिलेर मुअज़्ज़ज़ जज साहबान जिन्होंने इस तमाम तर प्रेशर, तमाम तर रिजीम के ख़िलाफ़ खड़े होने का फ़ैसला किया, और ना सिर्फ वो खड़े हुए बल्कि उन्होंने ये साबित भी किया कि वो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जिस तरीके से उनके खतूत को, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के को लिखे गए ख़त को जिस तरीके से उन्होंने उसे कह सकते हैं कि कानूनी आईनी मामले को कानूनी बनाने की जिस तरीके से कोशिश की गई और मट्टी डालने की जो कोशिश की गई, उसको उन्होंने वो पीछे नहीं हटे। और कुछ लोग बड़ा मजाक उड़ा रहे थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इन 6 जजेस के ऊपर, और ये कह रहे थे कि ये बस ख़त्म हो गई कहानी, ये जजेस जो हैं इन्होंने ब्लंडर कर दिया, अब ये मिसकंडक्ट के मुर्तकिब होंगे और उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। लेकिन कहानी ख़त्म नहीं हुई। अब कहानी उल्टा इनके अगेंस्ट हो चुकी है। जिन लोगों ने इस सारी सिचुएशन के ऊपर मट्टी डालने की कोशिश की थी, अब वो जो हैं वो बड़े परेशान हैं। अब उनकी हालत पतली होती जा रही है, अब उनकी परेशानियों में ना सिर्फ इजाफा होता जा रहा है बल्कि जो डेवलपमेंट सामने आ रही हैं ये मज़ीद ना सिर्फ एक्सपोज होंगे बल्कि ये अब हार की तरफ जा रहे हैं। और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस बाबर सतार, जस्टिस सुमन रिफत इम्तियाज़, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस सरदार इजाज़ इसहाक खान, इनको कामयाबी मुबारक हो, इनको फतह मुबारक हो। ये जिस प्रिंसिपल अपने मौक़िफ़ के ऊपर खड़े थे वो अब वो जीत चुके हैं, और जो इनको फारिग करना चाहते थे, जो इनको प्रेशर में डालना चाहते थे, वो अब हार चुके हैं। आज बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की जो है वो डेवलपमेंट हुई है, बिलखुसूस जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये खबर सामने आई, ये रोस्टर जारी किया गया और 7 रुकनी लार्जर बेंच जो है वो तश्कील दिया गया, जिसकी सरबराही कहा गया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज़ साहब करेंगे। इस बेंच के अंदर जो बाकी जजेस हैं उनका भी नाम मैं बताऊंगा। और ये कहा गया कि जो 6 जजेस का जो ख़त का मामला था, इसके ऊपर जो है वो ये 7 रुकनी जो लार्जर बेंच है सुप्रीम कोर्ट का, सुबह 11:30 बजे बुध वाले दिन जो है वो समाअत करेगा। और ये कहा गया कि जो दस्तयाब जज थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त, उन तमाम को जो है वो इसमें शामिल किया गया है। इसके अंदर जस्टिस अतर मिनल्ला, ये साबिक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये एलिवेट हो गए और उनको शामिल किया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अब कई दिनों के बाद वो एक बेंच के अंदर नजर आएंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर मोस्ट जज आफ्टर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जो अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह, उनको शामिल किया गया है। जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस जमाल खान मंदुखेल, जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस नईम अख्तर अफगान जो हैं, ये 7 रुकनी लार्जर बेंच है। ये इस सारे प्रोसेस के ऊपर, इस सारे केसेस के ऊपर, जो इस सारे मामले के ऊपर जो वो समाअत करेगा। और जो तसद्दुक अब्बास जिलानी साहब वाला कमीशन था, अब वो फारिग हो चुका है, वो ख़त्म हो चुका है, उन्होंने माज़रत कर ली है। उनकी माज़रत के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन अब अगले हफ्ते या फिर अगले चंद दिनों के बाद, जब बुध वाले दिन ये केस लगेगा, 2 से 3 दिन के बाद, तो सिचुएशन क्या होगी,
کیا پی ٹی کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو بلایا جائے گا، کیا وہ اپنے شواہد پیش کر سکیں گے یا پھر نہیں پیش کر سکیں گے، ان تمام چیزوں کے اوپر جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس ساری چیزوں کو جو ہے وہ دیکھے گی۔ لیکن سخت پریشر میں تھے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان 6 ججز کے خط سامنے آنے کے بعد پورے پاکستان کے اندر تھے جتنے بھی ہماری جو لیگل کمیونٹی ہے، جو بھی اس سارے معاملات سے جو ہے وہ جو سٹیک ہولڈرز ہیں اس مطلب جوڈیشری اور لیگل کمیونٹی کے اندر، ان تمام کی جانب سے کنسرن شو کیے جا رہے تھے کہ جس قسم کے خط کے اندر باتیں کی گئی ہیں جو ہائی کورٹ کے جج صاحبان ہیں کہ ان کے ماسٹر بیڈ رومز کے اندر CCTV کیمرے لگائے گئے ہیں آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ والے، پھر وہ ان کے تمام ویڈیوز جو ہے وہ کسی ایک نامعلوم مقام کے اوپر منتقل کی جا رہی ہیں، وہ پھر ویڈیوز جو ہیں وہ دیگر جج صاحبان کو دکھائے گی، پھر رشتہ داروں کو، عزیزوں کو، ان کے اقارب کو جو ہے وہ پریشرائز کر کے ایجنسیز جو ہیں وہ ان کو تشدد کر رہی ہیں، ان کے اوپر دباؤ ڈال کر جو ہے وہ من پسند قسم کے فیصلے لینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور پھر انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج صاحبان کو یہ خط لکھا اور یہ کہا کہ آپ ہمیں گائیڈ لائن دیں گے، بھائی ہمیں کیا یہ ایگزیکٹو اور جو ریاست کی پالیسی ہے اور اس کو ہم نے فالو کرنا ہے، مطلب جو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے اس کے اگینسٹ یہ ساری باتیں ہیں، تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے تاکہ آپ ہمیں بتا دیں، پھر ہم اسی حساب سے جو ہے وہ آگے کا جو پروسیس ہے اس کو دیکھ سکیں۔ لیکن بدقسمتی سے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس منظور علی شاہ نے جب وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ ملاقات کی اور جو تصویر جاری کی گئی اس کے اندر یہ ایک پیغام دیا گیا کہ مٹی ڈال دی گئی ہے، اور آئینی خط کو، آئینی معاملے کے اوپر انکوائری کمیشن جو ہے وہ بنانے کی جو بات کی گئی ہے، یہ بڑی حیران کن تھی، کیونکہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 6 جج صاحبان ہیں وہ کانسٹیٹیوشنل پوسٹ ہے، اور ایک ریٹائرڈ جج جو ہے وہ حاضر سروس ججز کی شکایت جس نے چیف جسٹس آف پاکستان کو شکایت کی ہے، خود اس معاملے کو دیکھنے کی بجائے چیف جسٹس نے ریٹائرڈ جج کی طرف یہ معاملہ بھجوا دیا۔ یہ کیا بھی معاملہ ہے؟ اس کے اوپر پوری دنیا حیران تھی، جو مطلب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو سپورٹ کرنے والے جو جرنلسٹ بھی تھے یا جو تجزیہ نگار تھے وہ بھی بڑے حیران تھے کہ یہ کیا کام کر لیا گیا ہے۔ تو سخت پریشر تھا، اور اب اس پریشر کے اوپر جو ہے وہ 7 رکن لارجر بینچ بنا دیا گیا ہے، اور کچھ ہوگا نہیں۔ تو آگے جج ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں، کوئی وکیل نہیں ہے کہ غلطی کر دیں گے، بلنڈر کر دیں گے، وہ جج صاحبان ہیں۔ ان کو رولز کا، قانون کا، آئین کا پتہ ہے، انہیں پتہ ہے شواہد کیا ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہے کس طریقے سے کیس پلیڈ کرنا ہے، اور ایک جب جج خود حاضر سروس جج خود جب سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیش ہوگا تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ کہانی کیا نکلے گی، کہانی کا رخ کیا ہوگا۔ بہت انٹرسٹنگ قسم کے ڈیولپمنٹ سامنے آئے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 6 جج صاحبان کی کامیابی ہے، کیونکہ مٹی ڈالنے کی بھرپور کوشش کی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے، خود ہمارے جو ججز ہیں انہی کے ادارے کی طرف سے مٹی ڈالنے کی کوشش کی گئی ہے، اور جو انتظامیہ، جو ایگزیکٹو جو ہے وہ ان جج صاحبان کو بلیک میل کر رہی تھی، جو ان کے خلاف کام کر رہی تھی، آپ نے سارا معاملہ، سارا انویسٹیگیشن جو ہے انہی کی طرف بھجوا دی، بجائے ان کو ریلیف فراہم کرنے کے، ان کے ساتھ کھڑا ہونے کے، آپ نے الٹا ان کو ڈاؤٹ فل کر دیا اور ان کے خلاف کارروائی کا ایک نیا معاملہ شروع کر دیا۔ لیکن یہاں پر بھلا ہو ہماری بارز کا، ہماری پاکستان بار کونسل تو نہیں، البتہ جو دیگر بارز ہیں جن میں پشاور، لاہور، کراچی، باقی جو بارز ہیں، انہوں نے جس طریقے سے پرنسپل سٹینڈ لیا ہے، اور وہ بھی ایک پریشر کی ایک بڑی وجہ بنی ہے۔ اور کل جس طریقے سے مطلب یہ کہ 300 کے قریب جو وکلاء ہیں جن میں خود تصدق جیلانی صاحب کے جو صاحبزادے ہیں انہوں نے سائن کرنے والے شامل ہیں، انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کو از خود نوٹس لینا چاہیے، نہ کہ جوڈیشل جو انکوائری کمیشن ہے ریٹائرڈ جج صاحب کے اوپر وہ بنانا چاہیے۔ بہرحال آج جو تصدق جیلانی صاحب ہیں، انہوں نے جسٹس ریٹائرڈ تصدق جیلانی صاحب نے، انہوں نے ایک پیج کے اوپر خط لے کر وزیر اعظم شہباز شریف اور باقی کاپی چیف جسٹس آف پاکستان کو بھجوائی، اور اس کے اندر انہوں نے کہا کہ آئین کا جو آرٹیکل ہے 209 وہ انکوائری کمیشن جو کہ سپریم کورٹ کے اندر معاملہ ہو یا پھر جو دائرہ کار سپریم جوڈیشل کونسل کا آتا ہو، اس کے اوپر جو ہے وہ انکوائری کمیشن نہیں بن سکتا، اور جو ایکٹ کے تحت یعنی کہ کمیشنز آف انکوائری ایکٹ ہے، اس کے تحت یہ کمیشن اس معاملے کے اوپر نہیں بن سکتا، اور نہ ہی یہ معاملہ اس ساری سچویشن کے اوپر دیکھا جا سکتا ہے، اور اس کے لیے جو دائرہ کار ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کا ہے یا پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کا ہے۔
इंक्वायरी कमीशन का नहीं है। मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मेरे ऊपर एतमाद का इजहार किया। और अगर मैं इंक्वायरी कमीशन कहते हैं, जो तशद्दुद जिलानी साहब खुद चीफ जस्टिस रिटायर रह चुके हैं, वो ये कहते हैं कि अगर मैं काम करूँगा तो ये अदालती हदूद की भी खिलाफ वर्जी होगी। एवरीबडी नोज कि ये क्यों कराया गया, क्यों कहा गया, क्यों मट्टी डालने की कोशिशें की गई, लेकिन भला हो यहाँ पर तशद्दुद जिलानी साहब का और बार्स का और सोशल मीडिया का कि उन्होंने स्टैंड लिया, उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया और वो मौक़िफ़ जो है वो सच साबित हुआ। तो जिलानी साहब के इनकार के बाद ये आज खुद नोटिस लिया गया है, या लेने के ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो मजबूर हुए हैं। पहले ये काम कर लेते तो आज सिचुएशन ना होती, लेकिन अभी भी मैं ये समझता हूँ कि जिस तरीके से आपने जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आपने फुल कोर्ट इसके ऊपर बुलाया था, अभी भी आप फुल कोर्ट लाइव प्रोसीड करें। 7 रुकनी लार्जर बेंच दस्तयाब दैट वाली कहानी नहीं, आप 2 दिन डिले कर दें, 3 दिन डिले कर दें, ईद के बाद रख लें, लेकिन फुल कोर्ट सुने, क्योंकि ये इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का मामला है, ये बेसिक राइट्स का मामला है। और अगर इस तरीके से मामला चले तो फिर हालात बिगड़ भी सकते हैं। ये था आज का वीडियो। फ़हीम अख्तर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो।